बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 नवंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अहम खबर सामने आ गई है और ये जुडिशल कमीशन के हवाले से है। इमरान खान पर कातलाना हमला, अरशद शरीफ का नाहक कत्ल, जो शहादत हुई अरशद शरीफ की, और साथ साइफर के जो मामलात हैं उस पर ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब ने आज छुट्टी के दिन अहम मुशावरत की है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से तमाम मेंबरान जो सेनेट के हैं, तमाम मेंबरान सूबाई असम्बलियाँ, वो सुप्रीम कोर्ट की मुख्तलिफ रजिस्ट्रियों में दरख्वास्तें लेकर जा रहे हैं, 4 मुतालबे लेकर। और फिर जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब की जानिब से आज इस्लामाबाद में जजेस के साथ मुशावरत की गई है जुडिशल कमीशन के हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लाहे अमल है, जो मेंबरान असम्बली दरखास्तें लेकर जा रहे हैं, वो क्या है, उसकी तफसील भी मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि FIA के जो डायरेक्टर हैं, DG FIA, उनकी जानिब से, डायरेक्टर जनरल FIA की जानिब से अमेरिका के एक इदारे को इंटरव्यू दिया गया है अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से। और जो FIA की टीम गई थी अरशद शरीफ कत्ल की तहकीकात के लिए, उसकी जानिब से अहम तफसीलात बताई गई हैं। एक बात आप जानते हैं कि पिछले ये 2-3 दिनों में बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और राना सनाउल्लाह जो कुछ कहा करते थे, अब राना सनाउल्लाह भी ये कहने लगे हैं कि जी खुरम ने और वकार ने कत्ल करवाया है अरशद शरीफ को, और कीनिया पुलिस झूठ बोल रही है। जिस कीनिया पुलिस की स्टेटमेंट्स को हमारे इदारे और हमारी हुकूमत जो हमारे सामने पेश करती थी, अब खुद उसको झूठा करार दे रहे हैं राना सनाउल्लाह। दूसरी तरफ आपने देखा कामरान शाहिद ने जो जुल्म किया और हमारे शहीद भाई का जो पोस्टमार्टम है और उसमें जो तस्वीर जारी की गई हैं, वो किसी भी पाकिस्तानी के लिए, वो कोई भी पाकिस्तानी मुहिब वतन पाकिस्तानी एक मुहिब वतन की शहादत के बाद उसकी लाश की इस तरह बेरुमती की जाए और इस तरह तस्वीर वायरल की जाए, ये नहीं देख सकता। और फिर उसमें आपने देखा कि हामिद मीर स्पेशल प्रोग्राम करते हैं और जो मुर्तज़ा अली शाह है वो कीनिया जाता है, वो वहाँ जाके सो कॉल्ड कलेक्शन ऑफ एविडेंस करता है। फिर हमने देखा कि ARY न्यूज़ के इकरार उल हसन पहुंचे हुए हैं, वो भी सो कॉल्ड जो कलेक्शन ऑफ एविडेंस कर रहे हैं। मेरा इन TV चैनल्स से, वो जियो हो या ARY हो या कोई भी सहाफ़ी हैं, कि आपने आज तक क्या किया है उस की FIR, दुनिया न्यूज़ ने ये सारा प्रोग्राम किया है, क्या आपने आज तक अरशद शरीफ की FIR के लिए कभी आवाज़ उठाई है? आपने क्या इस बात पर आवाज़ उठाई है कि उस शहीद की वालदा को, बुजुर्ग वालदा को पोस्टमार्टम की रिपोर्ट नहीं दी जा रही, क्या उसके ऊपर आपने आवाज़ उठाई है? क्या आपने बतौर सीनियर सहाफ़ी सुप्रीम कोर्ट में या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई दरख्वास्त दायर की है, कोई FIR के लिए, इंदराज मुकदमा के लिए कोई दरख्वास्त दायर की है, या सिर्फ और सिर्फ अपना मीडिया की जो आप जो चीज़ों को बेहतर करते हुए, पहले एक चैनल वो जाता है, वहाँ उनके लोग जाते हैं, एक सहाफ़ी अब जो है वो तफ्तीश कार भी बन गया है और वो वहाँ जाके तफ्तीश करता है, वो वहाँ से मौके से खौल उठाता है। ये जो सारी चीज़ें हैं, मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई बदकिस्मती है और ये वो लोग हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ अपने मीडिया फेम के चक्कर में, इनको कोई इस चीज़ से कंसर्न नहीं है कि अरशद शरीफ कितना लाइक आदमी था, वो पाकिस्तान का कितना बड़ा सरमाया था। और बिहाइंड द क्लोज डोर्स, क्योंकि आज कल में रिलीज़ होने जा रही है लंदन में, जो बहुत बड़ा धचका साबित होगा इस शरीफ ख़ानदान के लिए और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के लिए। तो इन लोगों का, जो हमारे मीडिया के चंद एक किरदार हैं, वो इकरार उल हसन हो, वो कामरान शाहिद हो, वो मुर्तज़ा अली शाह या हामिद मीर जैसे लोग हों, इनका किरदार देखते हुए इंसान देख सकता है कि ये किस एजेंडे पर काम कर रहे हैं। अमरीकी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए DG FIA मोहसिन भट्ट का कहना था कि कीनिया पुलिस ने 4 में से 1 अफसर को, पाकिस्तान की जो तफ्तीशी टीम गई थी, 4 अफसरान थे, 3 अफसरान को तफ्तीश के लिए पाकिस्तान की तहकीकाती टीम के सामने पेश किया, 1 अफसर को पेश नहीं किया। और हम ये इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि जिस अफसर को पेश नहीं किया गया वही कातिल है और उसने ये टारगेट करके कत्ल किया है और कीनिया पुलिस कातिल है। अब सवाल तो ये उठता है ना कि कीनिया पुलिस को क्या लेना देना था अरशद शरीफ से, और उन्होंने टारगेट करके जो अरशद शरीफ को मारा है, इसका मतलब यह है कि कीनिया पुलिस को किसी ने वो सुपारी दी थी। वो कौन था? अब इसके ऊपर जो जुडिशल कमीशन की तफसीलात सामने आई हैं, वो इस मामले को देखेगा। लेकिन FIA के DG कहते हैं
DGFIA کہ کینیا پولیس قاتل ہے اور کینیا پولیس نے یہ واقعی قتل کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کینیا پولیس کے 3 شوٹرز سے پاکستانی تحقیقاتی ٹیم نے پوچھ گچھ کی۔ تینوں شوٹرز کے بیانات نہ صرف گمبھیر نوعیت کا تضاد تھا بلکہ بیانات بھی غیر منطقی تھے۔ ہمیں یقین ہے کہ کینیا کی پولیس ارشد شریف کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہے۔ کینیا پولیس اس شوٹر تک رسائی نہیں دے رہی جس کا ہاتھ 2 ہفتے قبل زخمی ہو گیا تھا۔ اس افسر کا بیان بہت اہم ہوتا لیکن اس افسر تک رسائی نہ دینا بہت عجیب بات ہے۔ DGFIA کا کہنا تھا کہ اگلا قدم ارشد شریف کی ہلاکت کے مقدمے کا ایکسٹراڈیشن ایکٹ کے سیکشن 4 کے تحت پاکستان کے اندر FIA میں اندراج ہے۔ یہ اندراج اس وقت ہوگا جب وفاقی حکومت اس کے احکامات جاری کرے گی، لیکن چونکہ وفاقی حکومت کو اس سے لینا دینا ہی کوئی نہیں تو وفاقی حکومت کیوں اس کا اندراج کروائے گی یا FIR درج کروائے گی؟ وفاقی حکومت کو اپنے خلاف تھوڑی FIR درج کروا سکتی، کیونکہ پھر تو معاملہ آئے گا کہ وہ 16 FIR کس نے درج کی تھی اور کس نے مجبور کیا تھا اس کو پاکستان چھوڑنے پر۔ انہوں نے ساتھ DGFIA نے کہا کہ کینیا پولیس بین الاقوامی قوانین کے تحت صحافی کے اس طرح کے سفاکانہ قتل جیسے جرم کی تحقیقات میں تعاون کی پابند ہے۔ مشترکہ ٹیم کی تحقیقات ابھی غیر حتمی ہے اور ٹیم بہت جلد متحدہ عرب امارات جائے گی۔ دوسری جانب جو ترجمان ہیں کینیا پولیس کے، ان کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ آئی ہے ان کا کہنا ہے کہ پولیس پر تحقیقات ہو رہی ہیں اس لیے وہ اس موضوع پر کوئی بیان نہیں دے سکتے۔ ارشد شریف کی گاڑی کو ناکے پر روکنے کے اسباب پر شکوک پائے جاتے ہیں۔ جب آپ نے انویسٹیگیشن نہیں کی تھی تو آپ نے چند گھنٹوں میں یہ سٹیٹمنٹ کینیا پولیس نے کیوں دے دی تھی کہ یہ غلطی سے قتل کیا گیا ہے؟ اگر آپ کو آج بھی شک ہے تو اس دن آپ نے پھر کیوں اس کیس کا رخ موڑنے کی کوشش کی تھی؟ بہرحال اس میں کینیا پولیس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ارشد شریف کی گاڑی سے فائرنگ سے افسر کا ہاتھ زخمی ہوا تھا، اور جبکہ جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق نہ ارشد شریف کے پاس کوئی ویپن تھا اور نہ ہی خرم کے پاس کوئی ویپن تھا۔ لیکن یہ جو سارا معاملہ ہے یہ گمبھیر سچویشن جو ہے اور گمبھیر حالات بنتے جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے اور ممبران اسمبلی ہیں، تمام ممبران اسمبلی جو لاہور سے بلونگ کرتے ہیں وہ لاہور رجسٹری سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر جائیں گے اور سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کریں گے اور سپریم کورٹ سے انصاف مانگیں گے۔ جو پشاور سے ممبران اسمبلی ہیں وہ پشاور میں جائیں گے اور پشاور میں جا کے وہ پشاور سپریم کورٹ رجسٹری میں اپنی جو پٹیشن ہے وہ دائر کریں گے۔ کوئٹہ کے ممبران اسمبلی کوئٹہ سپریم کورٹ رجسٹری میں، اور اسی طریقے سے جو اسلام آباد میں ہے وہ اسلام آباد سپریم کورٹ میں جائیں گے، اور کراچی رجسٹری سے جو کراچی کے ممبران اسمبلی ہیں وہ کراچی میں جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ 3 چیزیں ہیں جس کے اوپر ہم تحقیقات چاہتے ہیں، 4 چیزیں۔ پاکستان تحریک انصاف 4 مطالبات کی بنیاد پر تمام، اور یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی کہ جب ممبران اسمبلی، چاہے وہ صوبائی ہوں، وہ قومی اسمبلی کے سابقہ ممبران ہوں یا وہ سینٹ کے ہوں، جب وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کا یہ جو موقف ہے وہ مزید سٹرونگ ہو جائے گا۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم 4 نقطوں پر سپریم کورٹ کی توجہ مبذول کروائیں گے۔ پہلا نقطہ یہ ہے کہ اعظم سواتی کو انصاف دیا جائے، اعلیٰ عدلیہ اعظم سواتی کے معاملے پر اس پر تشدد اور ویڈیو کے معاملے پر تحقیقات کرے۔ دوسرا ارشد شریف کی شہادت ہے۔ قوم جاننا چاہتی ہے کہ ارشد شریف کو کیوں شہید کیا گیا، پوسٹ مارٹم رپورٹ کی فیملی سے پہلے میڈیا کو کیسے دی گئی، اور رپورٹ اور تصاویر ان کے اہل خانہ کے لیے تکلیف دہ ہیں، اور ارشد شریف کا لیپ ٹاپ اور فون کہاں ہے یہ بھی اس پٹیشن میں درج ہوگا۔ تیسرا نقطہ ہوگا سائفر کا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا موقف ہے کہ صدر مملکت نے چیف جسٹس کو خط لکھا تھا کہ سائفر کے معاملے پر تحقیقات کی جائیں، سائفر کی تحقیقات کے لیے بھی ہم آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کر رہے ہیں۔ اور چوتھا ہمارا جو اہم ہے وہ عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہے۔ عمران خان پر قاتلانہ حملہ کی تحقیقات کے لیے بھی ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنے جا رہے ہیں، اور ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے انصاف کی امید رکھتے ہیں، اور تمام ممبران اسمبلی بطور ممبر اسمبلی جائیں گے کہ جب ممبران اسمبلی کو انصاف نہیں ملتا تو پھر پاکستان میں ایک عام آدمی کو انصاف کیا ملے گا۔ دوسری طرف آج ہفتے کا دن ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان اور جو آنریبل ججز ہیں وہ آج کچھ سپریم کورٹ میں موجود تھے، کچھ اسلام آباد میں ہی موجود تھے۔ 2 آنریبل ججز آج موجود نہیں تھے۔ قاضی فیصل صاحب کوئٹہ تشریف لے گئے تھے، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بیرون ملک ہیں۔ ان 2 کے علاوہ جو باقی 12 ممبران ہیں جو آنریبل ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، 15 ٹوٹل ہیں، تو 13 کے ساتھ مشاورت کی ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے۔ اور یہ جو وزیر اعظم کی جانب سے 2 خطوط تھے جوڈیشل کمیشن بنانے کے حوالے سے، اس پر جو رائے لی گئی ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے لیے ارشد شریف پر قاتلانہ حملہ اس کی تحقیقات اور عمران خان پر قاتلانہ حملہ اور اس کی تحقیقات کے لیے جو جوڈیشل کمیشن بننا ہے، سپریم کورٹ کے ججز کی
सरबराही में, सिटिंग जजेस की सरबराही में, जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जजेस की सरबराही में बनेगा, उस पर जो है वो मुशावरत की गई है। और इस्लामाबाद में जो आज जजेस मौजूद थे उनकी जो मुशावरत है उनसे मुकम्मल कर ली गई है, जबकि जो 2 जजेस हैं, आयशा मलिक साहबा ने भी कल इतवार के दिन वापस तशरीफ़ ले आना है, जबकि जो जस्टिस काजी फारिसा साहब हैं वो भी इतवार वाले दिन तशरीफ़ ले आएंगे। सोमवार के दिन उन 2 जजेस के साथ भी मुशावरत मुकम्मल करने के बाद ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब उस खत का जवाब देंगे कि कौन से जज इस कमीशन का हिस्सा होंगे और कौन से जज इसकी तहकीकात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये बड़ी खबर है कि जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने मुशावरत आज काफ़ी हद तक मुकम्मल कर ली है, और अगर इमरान खान पर जो कातलाना हमला है इसकी मुकम्मल तहकीकात हो जाती हैं, और अरशद शरीफ पर जो कातलाना हमला है उसकी मुकम्मल तहकीकात हो जाती हैं, आजम सवाती के मामले पर पहले ह्यूमन राइट्स सेल की तरफ से नोटिस लिया जा चुका है, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात वैसे ही सारे पूरे होने जा रहे हैं सिवाय साइफर के, तो उसके लिए पिटिशंस दायर हो रही हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अगला हफ्ता पाकिस्तान की सियासत का अहम तरीन हफ्ता है, और अदालती जो केसेस हैं उनके हवाले से भी बहुत अहम है। देखते हैं क्या होता है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।